कल की कैबिनेट मीटिंग में एक और इशू डिस्कस हुआ। हम ये समझे कि शायद वो वफाकी मुहतसिब के फैसले पे कोई बात हुई है, लेकिन कल इन्होंने कहा जी कि अब एयरपोर्ट की तोसी के लिए सराउंडिंग की मजीद जो ज़मीनें हैं, मजीद ज़मीनें उठा रहे हैं, उनको भी उठाने के लिए उन्होंने कहा जी कि वो सिविल एविएशन को उन्होंने डायरेक्टिव्स दिए हैं। इस तरह से मेंबरान असम्बली या डिप्टी स्पीकर या मिनिस्टर्स ने वहाँ पब्लिक में हमारे खिलाफ जो एहतजाज हो रहा था उसमें उनको सपोर्ट किया है। तो उस पर मेरे ख्याल में वहाँ पे चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमें ऐसी चीज़ों की हौसला शिकनी करनी चाहिए। ऐसी चीज़ों की मीन्स की नज़ीर ने जो स्पीच की है कि इस तरह की एक्टिविटीज़ की हौसला शिकनी की जानी चाहिए और करेंगे। मोहम्मद दादा का मौक़िफ़ ये है कि जी हमें वहाँ पे काम करने नहीं दिया जा रहा है। अल नासिर मल्टीपर्पज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी जो नासिराबाद के अवाम की कोई है, ज़ाहिर है कोऑपरेटिव सोसाइटी है, उसके मल्टीपर्पज़ मकासद होते हैं। वो बैंक सोसाइटी के तर्ज पे कोई छोटा बैंक भी चला सकते हैं, ये काम भी कर सकते हैं। वो ये कह रहे हैं ओवरलैपिंग हुई है। जावेद बहुत एक्टिव पॉलिटिशियन है, उनकी टाइमिंग बड़ी ज़बरदस्त होती है और सेंट्रल जिस सेक्रेटरी पार्टी में भी शमूलियत होते की है। हैं तन मन धन के साथ वो उसके साथ होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आईबेक्स मीडिया नेटवर्क में खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हालात हज़रा और मैं हूं आपका मेज़बान फ़हीम अख्तर। गिलगित बल्तिस्तान काबीना का एक और इजलास गुज़िश्ता रोज़ मुनक़िद हुआ जिसमें बड़े अहम फैसले हो गए। इस हवाले से ये इंतहाई एक खुशाइंद बात है कि गुज़िश्ता 1.5 साल के अंदर गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने 16 काबीना इजलास किए हैं और उनमें मुतादिद चीज़ों की मंजूरी हुई है। हाल ही दिनों जो इजलास हुआ उसमें किन चीज़ों की मंजूरी हुई है, आज के हमारे प्रोग्राम हालात हज़रा का अहम मौजू होगा। और साथ में हम बात करेंगे नासिराबाद लीज़ के ऊपर, जिसको अवार्ड करने के बाद आज तक वो जो मामला है वो ताख़ीर का इल्तवा का शिकार है और वहाँ की जो कम्युनिटी है वो मुसलसल एहतजाज कर रही है। इससे पहले भी एक मरतबा गिलगित प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुज़ाहरा हुआ और साथ में गुज़िश्ता दिनों एक मरतबा फिर एक एहतजाज वहाँ पर किया गया जिसमें सूबाई हुकूमत के ज़िम्मेदारान भी वहाँ पर शरीक हुए। बुनियादी तौर पर यह मसला क्या है और डिप्टी स्पीकर नज़ीर अहमद की जानिब से वहाँ पर एक तकरीर भी सामने आ गई है, उस पर भी बात करेंगे। उस सारी सूरत हाल किस तरीके से बन रही है और किस तरफ जा रही है। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार ईमान शाह साहब। शाह साहब, सबसे पहले प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। और साथ में गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत का 16वां काबीना इजलास हुआ और ये मेरे ख्याल से फ्रिक्वेंसी के हिसाब से देखें तो हर महीने का कम से कम एक इजलास इनका आता है। ऑलमोस्ट तकरीबन इस हिसाब से आ रहा है। तो ये इस हवाले से तो बहुत ही खुशाइंद है कि तमाम मामला काबीना को साथ में लेके या काबीना के फोरम से गुजार के लेके चलते हैं। ये जो इजलास हुआ इसमें क्या मामला डिस्कस हुए? देखें, एक तो वाकई में यह है कि एक 100 साल के अरसे में कैबिनेट का ये 16th ऑफ टाइम्स का इजलास था, 16वां इजलास था। और इसमें मेरे नज़दीक जो सबसे अहम फैसला है इसके अंदर वो एक तो गिलगित बल्तिस्तान लैंड एक्विजिशन रूल्स 2021 की मंजूरी है। ठीक। फिर गिलगित बल्तिस्तान लोकल काउंसिल बोर्ड। रूल्स के लिए एक्ट की ज़रूरत नहीं होती है सर? देखें, किस एक्ट के रूल्स की मंजूरी दी है सर? इसमें ना अभी ये डिबेट होगा इसके ऊपर, मैं अभी आगे जाके मैं बताता हूँ। फिर उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान लोकल काउंसिल बोर्ड रूल्स की मंजूरी दी गई है इसके अंदर, ठीक हो गया। फिर मेरे ख्याल में खुसूसी अफराद के लिए ये भी एक अच्छा है, व्हील चेयर्स और ट्रांसपोर्ट, सेपरेट ट्रांसपोर्ट की बात की गई है। ठीक है। फिर गिलगित बल्तिस्तान सिटीजन वेलफेयर बिल 2021, इसकी मंजूरी दी गई है। फिर उसके बाद हाँ ये एक और चीज़, डोमेस्टिक वायलेंस के हवाले से जनरल स्टेटस ऑफ वुमेन का है, वो भी है। फिर मेरे ख्याल में स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की भर्ती के लिए, अच्छा, जो मतलब वो बहुत ज़्यादा शॉर्टेज थी जीबी के अंदर, वो आ गया है। फिर जो गिलगित बल्तिस्तान नंबरदार रूल्स 2021, ये बहुत एक नंबर, आपको पता है ये एक बड़ा स्ट्रांग एक निज़ाम, मजबूत निज़ाम रहा है जो नंबरदारी जो निज़ाम है। और जब तक जीबी के अंदर नंबरदारी निज़ाम और फाटक के अंदर जरगदारी या मलिक का जो एक निज़ाम था, एक मतलब एक सिस्टम था,
उस वक्त तक आप बड़े पीसफुली आगे बढ़ रहे थे, सिस्टम फिट आ रहा और था। जब से हमने पुराने ये हमारे जरगे शरगे नंबरदारी निज़ाम को नेगलेक्ट किया, उसको बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं दी है, उसके बाद बहुत सारे मसाइल, फ़िरक़ावारियत भी आ गई, इलाक़ायत भी आ गई, लसानियत भी आ गई, झगड़े हो मसाइल बढ़ते गए, तनाज़ात बढ़ गए। जितना आपने पुलिसिंग और तहसील और मजिस्ट्रेसी निज़ाम को स्ट्रेंथन किया है, उतने ही मसाइल जो है वो बढ़ते चले गए, वो मसाइल कम नहीं हुए। अब ये जो नंबरदार रूल्स 2021 की मंजूरी कैबिनेट ने दी है, कैबिनेट हाईएस्ट फोरम होता है, मतलब इवन असम्बली के अंदर लेजिस्लेशन होती है, उस पे बाज़ औक़ात बहुत सारी ऐसी लेजिस्लेशन है जो असम्बली ने की है, उस पे किसी ने तवज्जो ही नहीं दी, बट कैबिनेट मीटिंग्स में जो भी फैसले हुए हैं उन पे 99% अमल दरामद होना है, अमल दरामद होता है, क्योंकि वहाँ पे सेक्रेटरीज भी तो उस फोरम का हिस्सा है ना। हाईएस्ट फोरम है, हाँ, सेक्रेटरी सारे उसका हिस्सा है। कानून साजी और आइन साजी के हवाले से आपका पार्लियामेंट हाईएस्ट फोरम है, फैसला साजी के मुताबिक फैसला साजी के हवाले से फिर कैबिनेट जो है ना वो हाईएस्ट फोरम है। तो इसमें ये जो नंबरदार जो हज़ारों की तादाद में है जीबी के अंदर, उनका कन्वेंशन भी हुआ, उन्होंने बड़ी स्ट्रगल की, बहुत स्ट्रगल की इन्होंने, और मेरे पास भी आते रहे, हमने भी जितना हो सकता था एज ए ज़ाहिर मीडिया पर्सन के हमने उनको सपोर्ट किया, तो उसमें इनके बाकायदा रूल्स बन गए और फिर इनके मुराद का भी एक तयन हो गया, जिसकी डिटेल्स बाद में आएंगी। सही है, ठीक हो गया जी। ये इसमें जो कैबिनेट मीटिंग थी उसमें जो अहम फैसले, फिर एक चीज़ जो थोड़ी बहुत जो है ना वो कन्फ्यूजन थी, हम तो ये समझे थे कि शायद वफाकी मुतसिब और ये मुतासरीन एयरपोर्ट का एक डिमांड है कि जब ये गिलगित एयरपोर्ट तामीर हुआ था तो उस वक़्त तक बग़ैर किसी मुआवजे के इन ज़मीनों को उठाया गया और उस पर एयरपोर्ट की तामीर अमल में लाएगी। ये केस चलते चलते वफाकी मुतसिब तक गया, वफाकी मुतसिब का फैसला आया कि इन ज़मीनों के मुआवजात अदा किए जाएँ। ठीक, वो ज़ाहिर सिविल एविएशन अथॉरिटी ने वो जो भी करना है वो करना है। कल की कैबिनेट मीटिंग में एक और इशू डिस्कस हुआ, हम ये समझे कि शायद वो वफाकी मुहतसिब के फैसले पे कोई बात हुई है, लेकिन कल इन्होंने कहा जी कि अब एयरपोर्ट की तोसी के लिए सराउंडिंग की मजीद जो ज़मीनें हैं, मजीद ज़मीनें उठा रहे हैं, उनको भी उठाने के लिए उन्होंने कहा जी कि वो सिविल एविएशन को उन्होंने डायरेक्टिव्स दिए हैं जो भी है। तो इसका मतलब है कि गिलगित एयरपोर्ट की भी तोसी हो रही है। तो ये कुछ फैसले थे। फिर इसमें ज़ाहिर है लोकल काउंसिल बोर्ड्स की जो मंजूरी दी गई है, ये भी बहुत अहम है, चूँकि आपने इन्हीं रूल्स के तहत आप अगले इलेक्शन में जाएंगे। तो लोकल काउंसिल बोर्ड्स की पूरी डिटेल मेरे पास है। अच्छा। हम कल या परसों किसी प्रोग्राम में इसको पूरे अगले प्रोग्राम में जब ये लोकल काउंसिल बोर्ड्स के रूल्स के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान पॉलिसी इंस्टीट्यूट है, GBCI है मेरे ख्याल में, काउंसिल इस तरह का, उसमें मेरा अपना भी उसमें इनपुट शामिल है। साबिक वाइस चेयरमैन उन्होंने मुझे बुलाया सेशन में, तो उस पर हम अलग से लेकिन ये भी बहुत अहम डिसीजन है। अच्छा सर, ये ज़मीनों का वाला मामला तो आपको पता है बर्निंग इशू है और हर तरफ से इवेंट कराई है, तो ये गवर्नमेंट कुछ मामला को कंट्रोल करने की तरफ जा रही है, क्या कर रही है रूल्स के लिए? नहीं, ये जो लैंड जो एक्विजिशन रूल्स, देखें ज़ाहिर है मतलब इसमें आपको पता है वो जो एक औरंगज़ेब एडवोकेट जो सूबाई वज़ीर क़ानून थे, उनकी सरबराही में ये सारा कुछ एक लैंड रिफॉर्म बिल जो चल रहा था, लेकिन वो कहीं पे जाके वो रुक गया था। उस लैंड रिफॉर्म्स में ये था कि मसलन आपने किसी गांव में कोई स्कूल बनाना है, तो उसमें ये तय था कि उस गांव का 80% तो उन गांव वालों की मलकियत है, 20% या 15% वो हुकूमत के नाम पे, मेरे ख्याल में उस ज़मीन का कोई इस तरह का इशू था कि वो 2080 का फार्मूला था, 2080 का था, 80% पब्लिक और 20% जो है ना वो सरकारी किसी भी प्रोजेक्ट के लिए हुकूमत उठा सकती है, और पब्लिक प्रोजेक्ट ही हो, वो पब्लिक प्रोजेक्ट ही होगा ज़ाहिर है। मतलब वो कोई सड़क बनेगी, स्कूल बनेगा, हॉस्पिटल बनेगा, तो उस पर बड़ा एहतजाज हुआ, दियामिर से बड़ा एहतजाज आया, हुंजा से आया, और अब ये रूल्स मेरे ख्याल से इसकी मज़ीद आनी चाहिए। सर देखें, मुझे जो और ये हुकूमत की मेरे ख्याल से हम पता नहीं इस पर क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए, 2 दिन गुजर गए हैं, इस काबिना इजलास की ब्रीफिंग उन्होंने नहीं दी है मेरे ख्याल में। अब जाहिर बात है ये चीज़ें उनके सामने ही डिस्कस होती हैं। मतलब ज़ाहिर है इस पर तो सवालात उठने थे ना,
وہ اب ہونا تو یہ چاہے کہ گلگت بلتستان لینڈ ایکوزیشن رولز کیا ہے وہ پبلک کو پتہ ہونا چاہیے. آپ کے لوکل گورنمنٹ یا لوکل کاؤنسل بورڈز کے رولز کیا ہے وہ پبلک ہونا چاہیے. کیا یہ صرف بلدیاتی انتخابات کے لیے کر رہا ہے؟ بالکل میڈیا ان کو پبلک ہونا چاہیے. اب ان کو پبلک نہ کرنے کے پیچھے کیا کہانی ہے مجھے نہیں پتا ہے. وہ بہرحال یہ اور ایسا میرے خیال سے ماضی میں نہیں ہوا ہے کہ کابینہ اجلاس ہو اور اس کی بریفنگ بالکل سامنے نہ آئے. وہ اطلاعات کے منسٹر بھی کیبنٹ میٹنگ میں موجود تھے. اب اس پہ بریفنگ کیوں نہیں دی گئی یہ سوالیہ نشان ہے. ساتھ میں یہ ناصر آباد والا جو معاملہ ہے سر یہ بہت ہی آپ کو پتہ ہے محمد دادا کی جو کمپنی ہے اس کے خلاف لاسٹ ٹائم بھی پریس کلب کے سامنے بڑا احتجاجی مظاہرہ ہوا. اس کے بعد ریسنٹلی پھر مظاہرہ ہوا اور یہ پھر سرکاری طور پہ ایوارڈ محمد دادا کو ہی ہوا ہے. یہ کہانی کس طرف جا رہی ہے؟ سولوشن کیا ہوگا؟ اپڈیٹ کیا ہے؟ اور میرے خیال سے گورنمنٹ کی وہاں پہ جو مظاہرین کے ساتھ جو یکجہتی یا پھر ان کے ساتھ بیٹھ کے جو خطاب کیا ہے وہ بھی میرے خیال سے 3 منسٹرز تھے جو میرے خیال میں جس دن احتجاج ہو رہا تھا ناصر آباد میں یہ غالباً نگر جا رہے تھے. وہاں پہ وہ ونٹر سپورٹس کی جو ایکٹیویٹی تھی اس میں شرکت کے لیے تو ظاہر ہے وہاں پہ رکے. اور عوامی نمائندے ہیں ان میں سے جاوید منواز، سہیل عباس اور ڈپٹی اسپیکر نذیر احمد رکے اور وزیر تعمیرات بھی تھے غالباً. وزیر تعمیرات تھے لیکن وہ میرے خیال میں کہیں زیادہ نظر نہیں آ رہے تھے. ناصر آباد والے میں شاید کہیں نظر نہیں آ رہے تھے لیکن وہ نگر میں وہ سپورٹس میں تو وہ شاید آگے پیچھے ہوں گے. ٹھیک. وہاں پہ نذیر ایڈوکیٹ نے اسپیچ کی میرے خیال میں کوئی 5-6 منٹ ان کی اسپیچ تھی جس میں انہوں نے کہا کہ کسی کو حق نہیں پہنچتا ہے کہ وہ کوئی سرکاری ملازم رولز بنانا گورنمنٹ کا کام ہے، سرکاری آفیسر یا ملازم کا نہیں ہے. اس پہ میرے خیال میں کل کی کیبنٹ میٹنگ میں تمام سیکرٹریز موجود تھے. اچھا یہ چیز کیبنٹ میں ڈسکس کیبنٹ میں ڈسکس ہو گئی ہے اور اس پہ آصف اللہ صاحب جو سیکرٹری منرلز ہیں انہوں نے کہا کہ جی اس طرح جو ہے نا وہ جس طرح سے ممبران اسمبلی یا ڈپٹی اسپیکر یا منسٹرز نے وہاں پبلک میں ہمارے خلاف جو احتجاج ہو رہا تھا اس میں ان کو سپورٹ کیا ہے. تو اس پہ میرے خیال میں وہاں پہ چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں ایسی چیزوں کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے. ایسی چیزوں کی مینس کی نذیر نے جو اسپیچ کی ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی حوصلہ شکنی کی جانی چاہیے اور کریں گے. اور انہوں نے کہا جی کہ ہم مکمل طور پہ جو بیوروکریسی ہے اسٹیبلشمنٹ جو بیوروکریسی کی ہے اس کو سپورٹ کریں گے. اور اس نے ہدایت جاری کی. تو وہاں پہ کرنل عبید صاحب جو خود جو ہے اس حلقے سے الیکشن جیت کے آئے اور منسٹر ہیں منرلز کے ٹھیک ہے وہ دونوں طرف سے وہ بالکل خاموش رہے. وہ بالکل اس پہ بولے نہیں. وہ اور اس تمام ایکٹیویٹی میں وہ کہیں پہ نظر بھی نہیں آ رہے. اسی حلقے سے جیت کے آئے ہیں. اس کو اس وقت ناصر آباد کے عوام اور جو ڈپارٹمنٹ ہے ظاہر ہے اس کو ہیڈ کر رہے ہیں ٹھیک ہے. یا بیسیکلی یہ اسی کا مسئلہ ہے. سیکرٹری منرلز ہے اسی کا مسئلہ ہے. سیکرٹری منرلز آصف اللہ خان صاحب ہیں. وہ ان کے ساتھ اگر کوئی ایشو پیش آئے تو یہ منسٹر کا کام تھا اس کے اوپر ساری چیزیں تھورلی اس کو انیشل کوئی بھی انکوائری بٹھا کے چیک. سیکرٹری تو آپ کا صرف امپلیمنٹیشن باڈی ہے ظاہر ہے. اب وہ ان کا موقف یہ ہے ناصر آباد کے عوام کا کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جی یہ ان کا ایشو چل رہا ہے یہ جو کافی پرانا ہے محمد دادا منرلز پرائیویٹ لمیٹڈ کے ساتھ ٹھیک ہے. یہ لیٹر ہے 24 جولائی 2018. اس میں انہوں نے اس کو محمد دادا کو لیز کہا جی کہ آپ کے نام پہ ہے آپ اپنا کام شروع کریں. تو انہوں نے کہا جی کہ گورنمنٹ کی طرف سے جی آپ اپنا کام سٹارٹ کریں ٹھیک ہے. اس پہ جو ناصر آباد کے عوام 4 سال تک 4-5 سال ہو گئے. یہ جو الناصر ملٹی پرپز کوآپریٹو سوسائٹی لمیٹڈ ہے ناصر آباد کی جو اس لیز کے ایشو پہ بھی کام کری اور ان کے نام پہ بلیوز ہے ان کا موقف یہ ہے کہ لیز محمد دادا کو جس ایریا کی دی گئی تھی وہ اوور لیپنگ کی گئی ہے. جہاں پہ وہ پہلے بتایا گیا تھا کہ یہ اس ایریا سے مثلا تھولداس سے آگے کوئی ایک اور ایریا کے نام ہے تو اس اسپیسیفک ایریا میں ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اوور لیپنگ کی گئی ہے ٹیمپرنگ کی گئی ہے ٹھیک ہے کاغذات کے اندر یا میپ کے اندر. یہ میپ ہوتا ہے باقاعدہ اس کا لیز کا نا یہ اٹیچ ہے یہاں پہ میپ اس کا. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو منرل ڈپارٹمنٹ اور ان کی ملی بھگت سے اس میپ کے اندر اور لیپنگ کی گئی ہے ٹھیک ہے. جو ایریا ہمارا تھا وہ ایریا محمد دادا کے پاس گیا ہے ان کا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اوپر انہوں نے اپنا ایک بیان لا کے کہا ہے کہ یہ ان کا بھی ایک اپنا موقف ہے. تو یہ موقف لے کے سیکرٹری منرلز اپنے گئے تھے اس کے پاس غالباً آصف اللہ کے پاس. تو وہاں پہ ظاہر ہے کوئی تلخ کلامی ہوئی ہوگی یا کوئی ایسی بات ہوئی ہوگی. تو
ان کا یہ موقف ہے ناصرآباد کے عوام کا کہ آصف اللہ صاحب نے یہ کہا کہ اگر آپ نے سیدھے طریقے سے اس معاملے کو حل نہیں کیا تو پھر آپ کے خلاف بھی پتہ نہیں سوات اور وزیرستان طرز یا تحریک لبیک پاکستان طرز کا کوئی آپریشن ہوگا. حکومت اپنی مطلب ان کا کہنے کا مقصد ہے کہ حکومت اپنی ریٹ قائم کرے گی ایٹ اینی کاسٹ. ٹھیک ہے. اب میرے خیال میں اگر انہوں نے آصف اللہ صاحب نے یہ بات کی ہے تو اس طرح کی بات سرکاری جو اس اتنے اہم اور بڑے زبردست آفیسر ہیں آصف اللہ صاحب, بالکل, اور پتہ نہیں اس دن اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو میرے خیال میں اس طرح کے جو ہے نا تھوڑے سے معاملات کے اندر احتیاط سینسیٹیو ہے, بہت عرصے سے چلا رہا ہے, 4-5 سالوں سے یہ ایوارڈ. اب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ الناصر والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 92 میں حکومت سوسائٹی کے نام پر لیز لے کر وہاں تک ٹرک کا راستہ گاؤں والوں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہ بنایا ہے. اب یہ کہنا ہے کہ جی پھر کہتے ہیں کہ ایک پارٹی ایگریمنٹ کر کے ماربل کو اسلام آباد میں پہنچایا, یہ بھی ان کا موقف ہے, اور پارٹی ایگریمنٹ کے تحت مقامی لوگوں کو روزگار روزگارٹی ملتی تھی وہ دیے گئے. 2004 میں محمد منرلز کے نام سے ایک پارٹی ماربل پر گفت شنید کرنے کے لیے آ گئی. تقریباً گفت شنید 6 مہینے چلتا رہا لیکن کوئی نتیجہ نہیں. آخرکار محمد منرلز کا نمائندہ ذوالفقار نے گفت شنید ناکام ہونے پر اس وقت کے محکمہ مالیات کے افسران سے ملی بھگت کر کے الناصر سوسائٹی کا لیز فائل نکلوا کر جو سکیچ یعنی نقشہ بنا تھا اس کو دیکھتے ہوئے ایک جعلی نقشہ تیار کر کے الناصر سوسائٹی کے لیز کے اوپر اوور لیپ کر کے محکمہ معدنیات کے آفیسران کو منہ مانگے رقم دے کر ایک جعلی لیز تیار کیا. یہ ان کا موقف ہے. انکار یہ نہیں کرتے کہ اس کو لیز غلط دیا گیا, ان کا موقف یہ ہے کہ اوور لیپ ہوا جو جگہ وہ ان کا موقف ہے. اب اس کا یہ ہے محمد دادا کا یہ ہے کہ جی اس نے ایک اس نے تو ایک سرکاری ایک پروسیس خط لکھا ہے, وہ اس کے اندر اس نے کہا جی کہ اوپر اس کی اپنی کہانی یہ بیان کر رہا ہے. نیچے یہ لکھتا ہے کہ نمبر 1 حکومت ناصر آباد کی عوام اور ہماری کمیٹی کے درمیان معاہدے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی, کوئی 4-5 سال پرانی بات ہے, تاکہ ہم اپنے الاٹ شدہ علاقے میں مائننگ کا آغاز کر سکیں. حکومت اپنے قانون کے تحت ناصر آباد کے عوام کا حصہ مقرر کر کے ہمیں اجازت اور تحفظ فراہم کرے, کام شروع کر سکیں. ہماری لیز کی میعاد اس وقت سے شروع کی جائے جب ناصر آباد کی عوام ایک معاہدے کے تحت یا حکومت ہمیں علاقے میں کام کرنے کی اس دن سے ان کا لیز کا جو ہے نا وہ آغاز. لیز 20 سال کی ہے, 10 سال اگر ضائع ہو گئے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسی دن جس دن ہم کام شروع کر سکیں. ٹھیک ہے جی. حکومت ہمارا الاٹ شدہ علاقے میں کسی بھی غیر قانونی مائننگ کا سخت نوٹس لے کر قانونی کارروائی کا آغاز کرے تاکہ ان عناصر کی حوصلہ شکنی ہو. ٹھیک ہے جی. ہماری کمیٹی ایک دفعہ پھر اس بات کی یقین کراتی ہے کہ ہم ناصر آباد کے عوام کو پاکستان اور گلگت کسی بھی چلتی ہوئی ماربل کے مائن لیز ہولڈر سے بہتر منافع اور سہولیات دینے تیار ہیں. علاوہ ازیں ہم صرف 1 ہفتے کے اندر ناصر آباد کے ماربل پر کام شروع کر سکتے ہیں. ہماری حکومت وقت ناصر آباد کے عوام معدنیات تو فلاں سے کی فائدے کے لیے ہمارے کار کیا جائے جو بھی ہے ان کا. اور میرے خیال سے یہ محمد دادا کی جو کمپنی ہے یہ بھی بہت بڑی کمپنی ہے. ہاں بہت بڑی کمپنی ہے, ظاہر ہے اتنا انہوں نے دیکھیں. اب یہ جو معاملہ ہے اس پہ ان کا محمد دادا کا موقف یہ ہے کہ جی ہمیں وہاں پہ کام کرنے نہیں دیا جا رہا ہے. الناصر ملٹی پرپز کوآپریٹو سوسائٹی جو ناصر آباد کے عوام کی کوئی ہے, ظاہر کوآپریٹو سوسائٹی ہے, اس کے ملٹی پرپز مقاصد ہوتے ہیں. وہ بینک سوسائٹی کی طرز پہ کوئی چھوٹا بینک بھی چلا سکتے ہیں, یہ کام بھی کر سکتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں اوور لیپنگ ہوئی ہے. ٹھیک ہے. دوسری طرف کیبنٹ کے اندر جب یہ بات کی گئی تو اس وقت سب سے زیادہ الیاس صدیقی صاحب ہمارے بھائی ہیں. کل انہوں نے پریس کانفرنس کی, آپ بھی گئے تھے یا ہمارے بھی نمائندے گئے ہوئے تھے, تو وہاں پہ بھی انہوں نے اپنا ایک موقف پیش کیا. وہ ظاہر ہے اپنے ڈپارٹمنٹ کا موقف تھا, لیکن اس وقت سب سے زیادہ ذمہ داری وہ جو اس وقت ایک سچویشن جو بن رہی ہے وہ تو کرنل ریٹائرڈ عبید اللہ کی بن رہی ہے. وہ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ خوف زدہ ہیں, کسی سے ڈرے ہوئے ہیں, کوئی دھمکیاں دے رہا ہے. ہر معاملے میں تو خاموشی نہیں ہو سکتی نا. کرنل صاحب تو کہیں بھی اس طرح کی چیزوں پر نظر نہیں آتے. یا تو یہ ہونا کہ کرنل ریٹائرڈ عبید اللہ بیگ صاحب جو ہے نا ہیلتھ منسٹر ہوں اور منرلز کا کوئی ایشو ہو تو پھر بھی ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ حلقے کی نمائندہ وہ کام کر سکتا ہے, اگر وہ ہیلتھ کے منسٹر ہیں یا LGRD کے بھی ہیں تب بھی وہ اس کے اندر انٹرفیئر کرے. اس کے اپنے ڈپارٹمنٹ یا تو کوئی ایسی کوشش ہو کہ محکمے اور جو کمیونٹی ہے ان کو بیچ میں لا کر ان دونوں کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کرے. اب وہ الیاس صدیقی صاحب تو معاون خصوصی ہے نا, منسٹر تو کرنل عبید ہیں. اب ظاہر ہے اور کابینہ میں الیاس صدیقی دن تو نہیں بیٹھنا ہے. کو تو زیادہ ان ایشوز کا شاید مطلب ممکن ہے ان کو زیادہ وہ زیادہ اس میں علم رکھتے ہوں,
या मालूमात उनकी दुरुस्त हो सकती हैं, कंसर्न ज्यादा नहीं लेकिन है। कंसर्न तो ज्यादा उबैद है दो तरह से। एक तो मिनिस्टर हैं, और हल्के दूसरा के उस नुमाइंदे हल्के से हल्का नंबर 6 हुंजा से वो मुंतखब होके आए हैं। अब जिस तरह से वो खामोश बैठे हुए हैं, बिल्कुल मुजरिमाना खामोशी है, बिल्कुल खामोशी है। और कैबिनेट इजलास में जावेद मनवा और सुहेल बात कर रहे होते हैं, कर्नल वैद साहब खामोश बैठे हैं। आप तो कैबिनेट इजलास में या तो कहे जी कि नासिराबाद के अवाम गलत हैं, सीधी सी बात करें, कहे जी कि हुकूमत अपनी रिट कायम करेगी जिस तरह आसिफुल्लाह साहब ने कहा, जाहिर बात है इम्प्लीमेंटेशन बॉडी ने तो यही कहना है कि आसिफुल्लाह ने जो जुबान इस्तेमाल की वो गलत है, उसकी इंक्वायरी की जाएगी, ना इस तरफ ना उस तरफ, बिल्कुल जबान पे ताले। तो सिर्फ मुराद और ये ओहदे के लिए तो लोगों ने वोट नहीं दिया। जाहिर है मैं अगर इलेक्शन लड़ता हूँ, मुझे पता है 5 साल में उस हल्के के जितने भी अच्छे बुरे मसले मसाइल होते हैं, जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे भी लगते हैं, पथराव भी होता है, आपको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट भी किया जाता है। आप बुरे वक्त में छुप जाए, अच्छे वक्तों में सिनत तान के जाके वहाँ पे जो है ना अपनी वो नज़ीर एडवोकेट हल्का 19 से आके हल्का 6 में खिताब कर सकते हैं। देखिए बस वो लीडरशिप है ना, वो हल्का अपने हल्के के अंदर। नज़ीर ने दुरुस्त की है बात, गलत की है अपनी जगह पे, बट वहाँ से आके पब्लिक को तो उसने मुतमईन करवाया, पब्लिक के सामने तो जाहिर है वहाँ पे जाके नज़ीर एडवोकेट उनको ये तो नहीं कह सकता था कि आप लोग सड़क पे आए हैं, आप दहशतगर्द हैं, गद्दार हैं, तो आप पे हम ऊपर से उसकी गुफ्तगू अपनी जगह पे, लेकिन रिप्रेजेंटेशन तो किया कि गवर्नमेंट मौजूद है। ये देखें, एक तो ये है ना कि नासिराबाद में अब वो वज़ीरिस्तान और स्वात का जो इशू आ रहा है ना, उसमें वज़ीरिस्तान और स्वात ऑपरेशन में नासिराबाद के लोगों की तकरीबन शुहदा है अच्छी खासी तादाद में। सही, बिल्कुल। अच्छा, एक और इशू जो है वो जावेद पीवलन में है। जावेद मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। मेरे ख्याल में टाइम कम है, बट मैं इतना बता मुख्तसर कमेंट करें तो कि जावेद बहुत एक्टिव पॉलिटिशियन है, उनकी टाइमिंग बड़ी जबरदस्त होती है, और सेंट्रल जिस सेक्रेटरी पार्टी में भी होते है, हैं तन मन धन के साथ वो उसके साथ होते हैं। एक अरसे से वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी वाले जितना भी कहें कि जावेद की जाने से फर्क नहीं पड़ेगा, और लज़मी बात है यही तो कहेंगे। ये 2009 के बाद भी और था, बहुत सारे लोग जब पीपल्स पार्टी के छोड़ के जा रहे कलवली वगैरह वो सारे गए, उस वक्त भी ये बातें होती थी कि कोई इवन जाफर शाह साहब के बहुत फर्क पड़ता है उस पे कहा, लेकिन पीपल्स पार्टी को थोड़ा सा बेनिफिट ये हो रहा है कि डॉक्टर इकबाल पीपल्स पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं, लेकिन उस हल्के से नहीं है, वो हल्का नंबर 3 से है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम आपने सुन लिया और अपने फीडबैक से ज़रूर नवाजें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।